जब हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का वफ़ात का वक्त करीब आया तो हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा रो रही थीं और हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को कहती हैं कि ए अली, जब मैं इस दुनिया से वफ़ात पा जाऊँ तो आप मेरे जनाजे में किसी को भी ना बुलाइएगा। ये बात सुनकर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हैरान हो गए और कहते हैं, ए फ़ातिमा, तू नबी की बेटी है, मैं तेरे जनाजे में किसी को क्यों ना बुलाऊँ। तो हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाडली बेटी हज़रत फ़ातिमातुल ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की वफ़ात का ज़िक्र करेंगे। ये वाक़या यकीनन आपको रुला देगा, क्योंकि हर उम्मती को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इनके घराने से मोहब्बत है। लिहाजा ये वाक़या दिल से सुनिएगा। एक बार का ज़िक्र है कि हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु घर के तमाम काम करके चक्की पीस रही हैं और साथ साथ रोए जा रही थीं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु घर में तशरीफ़ लाए कि देखते हैं कि घर के सारे काम हो चुके हैं और हज़रत फ़ातिमातुल ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा चक्की चला रही हैं और साथ साथ रो रही हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से पूछा, ए फ़ातिमा, तो क्यों रो रही है? और आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने पानी की तरफ इशारा करके पूछा कि ये पानी किस लिए गर्म हो रहा है और इतना सारा आटा एक साथ आप क्यों पीस रही हो। हज़रत फ़ातिमातुल ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा रो कर फरमाने लगीं, ए मेरे प्यारे शोहर, आज मैंने एक ख्वाब देखा है कि मेरे अब्बू जान किसी चीज़ को तलाश कर रहे हैं। मैंने इनसे पूछा, अब्बा जान, आप किसको तलाश कर रहे हैं? तो मेरे प्यारे अब्बा जान सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए फ़ातिमा, मैं तुझे तलाश कर रहा हूँ। बेटी फ़ातिमा रोकर फरमाने लगी, ए मेरे शोहर, मेरा आखिरी वक्त करीब है। आज का दिन इस दुनिया में मेरा आखिरी दिन है। आज के दिन मैंने अल्लाह के पास चले जाना है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ये बात सुनकर रोने लगे और फरमाने लगे, ए फ़ातिमा, अभी तक तो तुम प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिछड़ने का गम मेरे सीने में है और तू अपने बिछड़ने की बात कर रही है। मैं इस तेरी जुदाई को कैसे बर्दाश्त करूँगा। तो हज़रत फ़ातिमातुल ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाने लगी, जिस तरह आपने मेरे अब्बा हुज़ूर की जुदाई का गम बर्दाश्त किया है, इसी तरह मेरी जुदाई का गम भी बर्दाश्त कर लीजिएगा। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पूछने लगे, ये पानी क्यों गर्म कर रही हो? ये इतना आटा क्यों पीस रही हो? आज के दिन भी तुम ये काम कर रही हो? तुमने बहुत काम कर लिए हैं। हज़रत फ़ातिमातुल ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को फरमाने लगी, मेरे प्यारे शोहर, आपके भी तो हक़ अदा करने हैं, अपने बच्चों के भी तो हक़ अदा करने हैं। मैं पानी इसलिए गर्म कर रही हूँ क्योंकि आप बच्चों को अपने हाथों से नहला सकूँ। इसलिए पीस रही हूँ ताकि अब मेरे बच्चे और आप इस आटे की रोटियाँ बनाकर खा सकें। मैं आप लोगों के कपड़े भी धो चुकी हूँ ताकि आप लोग धुले हुए कपड़े पहने, और मैं अब सोचकर परेशान हो रही हूँ कि मेरे बाद मेरे बच्चों को आटा गूँथ कर कौन खिलाएगा। ये कहकर हज़रत फ़ातिमातुल ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ज़्यादा रोने लगी और हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी रोने लगे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हज़रत फ़ातिमातुल ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को समझाकर वहाँ से उठा लेते हैं और कहते हैं, ये काम मत करो। तभी हज़रत फ़ातिमातुल ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की तबीयत ख़राब होने लगती है, इन्हें तेज़ बुखार हो जाता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रो रही हैं, हज़रत फ़ातिमातुल ज़हरा भी रो रही हैं और इतने में घर में इमाम हुसैन और हसन रज़ी अल्लाह तआला तशरीफ़ ले आते हैं। वो दोनों अपनी माँ और बाप को जब देखते हैं कि वो रो रहे हैं तो अपनी माँ के सीने से लग जाते हैं। ज़रा सोचिए वो कैसा मंज़र होगा, वो कैसा आलम होगा कि जिस माँ को पता चल जाए कि आज इसने दुनिया से रुखसत हो जाना है। वो सोचे कि मेरे बच्चों का क्या बनेगा, मेरे बच्चों को कौन खिलाएगा, मेरे बच्चों को कौन रोज़ सुलाएगा। इस माँ के दिल पे क्या गुज़रती होगी। इमाम हसन और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम अजमाइन रोने लगे और पूछने लगे, ए बाबा जान, आप क्यों रो रहे हैं? हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने खामोश रहे। आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फिर अपनी माँ से पूछने लगे कि अम्मी जान, आप क्यों रो रही हैं? तो हज़रत फ़ातिमातुल ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कहती हैं कि मेरी जान के टुकड़ों, तुम अपने नाना जान की कब्र पे चले जाओ। हदीस शरीफ में आता है कि इमाम हसन और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दोनों नाना जान की कब्र पर, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र अनवर पर चले जाते हैं। वहाँ जाकर बैठ जाते हैं। तभी अंदर से आवाज़ आती है, मेरे प्यारे बच्चों, तुम लोग अपनी माँ के पास वापस चले जाओ। मेरे पास तो तुम लोग आते ही रहोगे, लेकिन आज अपनी माँ को जी भर कर देख लो। आज के बाद तुम्हें तुम्हारी माँ कहीं नज़र नहीं आएगी। जब ये बात हसन और हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के कानों में पड़ती है तो वो दौड़ते हुए घर को चले जाते हैं
اور اپنی ماں کے سینے سے لگ کر رونے لگتے ہیں، خوب روتے ہیں۔ حضرت علی بھی رو رہے ہیں، حضرت فاطمہ الزہرا بھی رو رہی ہیں، امام حسن اور حسین بھی رو رہے ہیں۔ اتنے میں حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طبیعت مزید خراب ہونے لگتی ہے، اور حضرت علی کو وہ اپنے پاس بٹھا کر 3 باتیں کہتی ہیں۔ پہلی بات یہ کہ میں نے آپ کے ساتھ کوئی بھی کوتاہی کی ہو، کبھی آپ کی بات نہ مانی ہو، آپ کی خدمت میں کمی کی ہو، آپ کی نافرمانی کبھی کی ہو تو آپ مجھے معاف کر دیجیے گا۔ حضرت علی رو کر کہتے ہیں، اے فاطمہ، تو نبی کی بیٹی ہے، تو نے اپنا حق پوری طرح ادا کیا ہے، میں تجھ پر ہمیشہ خوش ہوں، مجھے تجھ سے کوئی گلہ نہیں۔ حضرت فاطمہ دوسری بات کہتی ہیں، اے میرے پیارے شوہر، جب میں اس دنیا سے وفات پا جاؤں، اب آپ نے دوسری شادی کرنی ہو تو کر لیجئے گا، میرے بعد میرے بچوں کو میرے حصے کا بھی پیار دیجیے گا اور انہیں ماں کی کمی محسوس نہ ہونے دیجیے گا۔ اور حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ تیسری بات آپ سر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کو بتاتی ہیں کہ اے میرے پیارے شوہر، جب میں اس دنیا سے وفات پا جاؤں تو آپ میرے جنازے کو کسی بھی کو بھی نہ بلائیے گا۔ یہ بات سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حیران ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں، اے فاطمہ، تو نبی کی بیٹی ہے، میں تیرے جنازے میں کسی کو کیوں نہ بلاؤں؟ تو حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے آج تک اپنے آپ کو پردے میں رکھا ہے، کسی غیر مرد کی نظر نہیں پڑی مجھ پر، اور میں نہیں چاہتی کہ مرنے کے بعد کسی غیر مرد کی نظر مجھ پر پڑے۔ جب شام ہو جائے، اندھیرا ہو جائے، آپ مجھے دفن کیجیے گا۔ یہ بات سن کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مزید رونے لگے، ساتھ ساتھ امام حسن حسین اور حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ بھی رو رہے ہیں۔ ذرا سوچئے وہ منظر کیسا ہوگا جب ماں رخصت ہو رہی ہے، ہمیشہ کے لیے اس دنیا کو چھوڑ کر جا رہی ہے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا یہ کہہ کر بتانے لگیں کہ علی، میں نے آج روزہ رکھا تھا، میرے بابا جان میرے خواب میں آئے اور مجھے کہا کہ فاطمہ، تو سحری علی کے دسترخوان پر کر اور افطاری میرے ساتھ کرنا۔ بس اتنا کہنا تھا کہ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا آخری وقت آ گیا، آپ اللہ کو پیاری ہو گئیں۔ حضرت فاطمہ کو نہلایا جاتا ہے، کفن پہنایا جاتا ہے، ان کا جنازہ اٹھایا جاتا ہے۔ روایت میں آتا ہے کہ جب حضرت فاطمہ الزہرا کا جنازہ اٹھایا گیا تو ایک طرف سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کندھا دیتے ہیں اور دوسری طرف سے امام حسن کندھا دیتے ہیں، تیسری طرف سے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کندھا دیتے ہیں، اور پھر ایک صحابی ہوتے ہیں جن کا نام ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھا۔ تبھی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرماتے ہیں کہ آج نبی کی لاڈلی بیٹی کا انتقال ہو گیا ہے، ایک طرف سے تم کندھا دو، تو اس طرح یہ جنازہ اٹھایا جاتا ہے۔ روایت میں آتا ہے کہ جنازہ اٹھاتے وقت امام حسن امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی رو رہے تھے، حضرت علی بھی رو رہے تھے، اور ساتھ ساتھ ابو ذر غفاری بھی رو رہے تھے۔ اور جنازہ جب قبر کے پاس رکھا جاتا ہے، قبر کھودی جاتی ہے، حضرت علی اس قبر کو دیکھتے ہیں جس قبر میں حضرت فاطمہ کو رکھنا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رو رو کر آنکھوں سے آنسوں سے داڑھی بھیگ جاتی ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کبھی حضرت فاطمہ کو دیکھتے ہیں اور کبھی اپنے بچوں کو دیکھتے ہیں۔ یہ منظر دیکھتے ہوئے ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی رونے لگتے ہیں، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبر سے کہتے ہیں، اے قبر، کیا تجھے پتہ ہے یہ جنازہ کس کا ہے؟ یہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی کا جنازہ ہے، اور یہ علی کی بیوی کا جنازہ ہے، اور امام حسن اور امام حسین کی ماں کا جنازہ ہے۔ اے قبر، یہ جنتی عورتوں کی سردار ہے، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہر گناہ سے پاک ہے۔ یہ کہہ کر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دونوں بچوں کو سینے سے لگا لیا، اور حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس قبر میں اتار دیا جاتا ہے۔ قبر پر مٹی ڈالنے کے بعد باپ اور دونوں بیٹے کافی دیر تک قبر پر بیٹھے رہتے ہیں اور روتے رہتے ہیں، اپنی ماں کو امام حسن حسین یاد کرتے ہیں۔ تو ناظرین، اس طرح حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا اس دنیا کو چھوڑ کر اپنے خالق حقیقی کے پاس جا پہنچتی ہیں۔ وہ ہمارے پیارے نبی کا گھرانہ ہے، وہ تو جنتی لوگ تھے، جنتی لوگوں کے سردار تھے۔ ہم تو نافرمان لوگ ہیں جن سے قبر ہزاروں سوال کرے گی، کون سے اعمال لے کر میرے پاس آئے ہو۔